बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान ग़ुलाम कंबर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत है। नाजरीन इकराम, जैसे जैसे 17 जुलाई करीब आ रही है, इंतखाबी मुहिम में ज़ोर शोर से जो है वो शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। पंजाब भर के 20 जो हलके हैं उनमें ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। इन इंतखाबात का जो फ़ैसला है वो नए वज़ीर आला पंजाब का जो है वो फ़ैसला करेगा। 22 जुलाई को इन इंतखाबात के बाद जो वज़ीर आला पंजाब का है दोबारा इलेक्शन होगा, इंतखाबात होंगे और इन इंतखाबात में PTI या PDM जो भी अक्सरियत हासिल करेगा उसको जो है वो तख्ते पंजाब का यानी कि तख्ते लाहौर का वारिस बिठाने का हक मिलेगा। इंतखाबी मुहिम में तेज़ी आती है तो मरकज़ी क़यादत के जो जलसे हैं वो उसमें एक ख़ुसूसी अहमियत के हामिल होते हैं। PP7 रावलपिंडी 2 का जो ये हलका है जहाँ से राजा सगीर अहमद सीट हुए थे, वहाँ पे अपोजिशन जमातों की जो मरकज़ी क़यादत है वो अपने जलसे कर चुकी है। हुक्मरान जमात की जानिब से साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ की साहिबजादी मरकज़ी नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज शरीफ जो हैं वो इंतखाबी मुहिम में इस वक्त पंजाब भर में जलसों से खिताब कर रही हैं। PP7 में इसी सिलसिले में वो जलसे से 14 जुलाई की शाम को खिताब फरमाएंगी और ये जलसा कलर सईदा के शहर में किया जाएगा। आज की वीडियो में हम कलर सईदा में होने वाले इस जलसे के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग की तैयारियों और किन जगहों पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कारकुन अपनी कायद का इस्तकबाल करेंगे उस हवाले से आपको अपडेट करेंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो इत्तेहादी जमातें हैं वो इस सिलसिले में क्या किरदार अदा करेंगी और राजा सगीर अहमद की जो मुहिम चल रही है उसमें जो अचीवमेंट्स हुई हैं उन पे मुख्तसरन आपको जो है वो रोशनी डालेंगे। तफसीलात हासिल करने से पहले गुजारिश करता चलूँगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिल सके। कमेंट सेक्शन में अपनी जो राय है उसका ज़रूर इज़हार करें ताकि आने वाली जो हमारी कंबर TV की वीडियोज़ हैं उनमें मज़ीद बेहतरी लाई जा सके। नाज़रीन इकराम, 17 जुलाई को होने वाले इंतखाबात के सिलसिले में PP7 के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग अपना सबसे बड़ा जो शो ऑफ पावर है वो कलर सईदा शहर में करेगी जो कि PP7 का हिस्सा है। इस जलसा में पाकिस्तान मुस्लिम लीग की नायब सदर मरियम नवाज जो है वो मरकज़ी खिताब करेंगी। इस हवाले से मुस्लिम लीगी कारकुनों में जो है वो इंतहाई जोश व जज्बा पाया जा रहा है। ईद के बाद से जो मुसलसल हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे जो है वो इस हवाले से जो खैर मकदमी पोस्टर्स हैं वो जो हैं वो हमें हर मुस्लिम लीगी कारकुन की तरफ से जो है वो अपनी वाल पे नज़र आ रहे हैं और जो इलाकाई क़यादत है, ज़िले क़यादत है, तहसील क़यादत है वो जो है अपने अपने प्रोग्रामात को जो है वो तरतीब दे रहे हैं। ये जलसा वैसे तो सुनने में आ रहा है कि जो है वो कलर सईदा ग्राउंड में होगा, लेकिन ज़राए ये कहते हैं कि ये ग्राउंड में नहीं होगा, ग्राउंड से बाहर कोई जगह जो है वो इसके लिए फ़ाइनल की जाएगी। ये इंशाल्लाह आज रात में या अभी तक जो है वो फ़ाइनल की जा चुकी होगी, लेकिन मैं इस हवाले से कोई अभी कंफर्म अपडेट नहीं दे सकता। जलसे के हवाले से जो तैयारियां हैं उसके हवाले से जो है वो आपको बताते चलें कि कलर सईदा से पहले चौक पंडोड़ी के मुकाम पे जो है वो जो कमरुल इस्लाम राजा साहब का भाई गाँव भी वहीं पे है, जो इस वक्त पंजाब के नायब सदर हैं और PEF के जो हैं वो चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से ऐलान किया गया है कि वो एक शानदार इस्तकबाल जो है वो चौक पंडोड़ी के मुकाम पे करेंगे। इस हवाले से कारकुनों को हिदायत कर दी गई है और उनके जो कारकुन हैं और उनके जो ज़ाती दोस्त हैं मुस्लिम लीग नून के अहदेदार भी हैं वो इस हवाले से दिन रात जो है वो काम कर रहे हैं। इस हवाले से कमरुल इस्लाम राजा ने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करते हुए अपनी एक तहरीर भी अपने कारकुनों तक पहुंचाई है, जिसमें उन्होंने जो है वो मेरे हिसाब से कुछ ज़्यादा दिलेराना मौक़िफ़ नहीं अपनाया है। अलबत्ता उन्होंने कारकुनों को कहा है कि वो जो है वो तैयार रहें और अपनी जो कायद हैं उनका जो है वो जानदार और बेहतरीन इस्तकबाल करें। चौक पंडोड़ी से पहले रवात की तरफ अगर आप जाएँ तो मुमकिन है कि वहाँ पे रवात में जो है वो अहमद जमशेद साहब जो बगा शेखा यूनियन कौंसिल के चेयरमैन थे वो भी PP10 के हवाले से इस दफ़ा टिकट के उम्मीदवार हो सकते हैं, वो इस्तकबाल करेंगे। जबकि रवात से कलर सईदा रोड पे जो लोधरा यूनियन कौंसिल है उसके चेयरमैन साबिक चेयरमैन नवीद भट्टी भी PP10 से इंतखाबात में नून लीग के टिकट पे जो है वो हिस्सा लेने के ख्वाहिशमंद हैं।
اور وہ بھی استقبال کی جو تیاریاں ہیں اس سلسلے میں جو ہے وہ اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں، اور وہ بھی اس ریلی کے ساتھ جو ہے وہ اپنا حصہ ڈالیں گے اور مریم نواز کو اپنے علاقے میں ویلکم کہیں گے، اور اس کے ساتھ وہ جو ہے وہ چل پڑیں گے۔ جبکہ جو چوک کنڈوڑی سے متصل یونین کونسلز ہیں وہ شاہباغ کے بجائے جو ہے وہ چوک کنڈوڑی میں ہی جو ہے وہ اپنا جو ہے استقبال کریں گے، جس میں جو ہے وہ یونین کونسل بشن دوڈ کے چیئرمین زبیر کیانی، یونین کونسل غزل آباد کے سابق چیئرمین جو ہے وہ ظفر عباس مغل، وہاں سے یونین کونسل غزل آباد کے نائب صدر سابق امیدوار برائے وائس چیئرمین عثمان خان یوسف زئی، اسی طرح یونین کونسل گف سے مسلم لیگ نون کی مکمل قیادت بالخصوص چودھری یاسر ولایت، سابق کونسلر جن میں مبین جنجوعہ صاحب اور امیدوار برائے کونسلرز اور چیئرمین جو ہیں وہ دوست احباب جو ہیں وہ بہت زیادہ متحرک ہیں، اور کلر سیداں جاننے والے اس قافلے کو چوک کنڈوڑی کے مقام پہ وہ بہترین انداز میں ویلکم کرنے کے جو ہے وہ انتظامات کر رہے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ جو اتحادی جماعتیں ہیں، بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی کا اجلاس بھی جو ہے وہ اس سلسلے میں بلا لیا گیا ہے، اور تحصیل صدر اعجاز بٹ صاحب کی قیادت میں یہ اجلاس ہوگا، ان کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوگا، اور اس میں جو ہے وہ مریم نواز کے استقبال کے لیے اور اس کے جلسے میں شرکت کے لیے جو ہے وہ کارکنوں کے جو ہے وہ ذمہ داریاں لگائی جائیں گی۔ جمعیت علماء اسلام بھی اتحادی جماعت ہے، وہ ان کی قیادت بھی جو ہے وہ اس حوالے سے متعلق ہے۔ ناظرین کرام، یہاں پہ ایک بات آپ کو بتاتے چلیں کہ مسلم لیگ نون پاکستان تحریک انصاف کی طرح شدید اختلافات کا شکار ہے۔ راجہ طلال خلیل اور بلال یامین ستی جو دو بڑے رہنما ہیں، شاہد خاقان عباسی گروپ کے کہہ سکتے ہیں آپ، ان کے درمیان بھی جو ہے وہ پچھلے دنوں کچھ تنازع ہوا ہے جو ابھی تک تصفیہ طلب ہے، اس کا کوئی پراپر جو ہے وہ تصفیہ نہیں ہو سکا ہے۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ مسلم لیگ کے چیئرمین سینیٹر راجہ ظفر الحق اور ان کے بیٹے سابق MP اور نائب صدر پنجاب راجہ محمد علی آیا اس جلسہ میں شرکت کریں گے یا نہیں۔ اگر وہ شرکت کرتے ہیں تو اس حوالہ سے جو ایک بہام پایا جا رہا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اب آتے ہیں راجہ صغیر احمد کے حوالے سے، جو ہے جو ان کی انتخابی مہم کے حوالے سے ایک بہت ہی منفی ماحول اور تاثر قائم کیا گیا تھا کہ راجہ صغیر احمد جو ہے وہ اپنا آبائی پولنگ سٹیشن اور آبائی پولنگ سٹیشن کے ساتھ ساتھ اپنی آبائی یونین کونسل مٹور میں جو ہے وہ انتہائی کمزور ہے۔ ان دنوں میں راجہ صغیر احمد نے جو ہے وہ آج ایک زبردست جو ہے وہ کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا ہے مٹور میں، جس میں تقریباً مٹور برگ کی جو یونین کونسل ہے اس کے جو مقامی لوگوں نے شرکت کی ہے، اور وہاں پہ راجہ صغیر احمد نے راجہ صغیر نے بہترین شو پاور کیا ہے اور مخالفین کو بتا دیا ہے کہ اپنے علاقے میں ان کی عزت اور ان کا کام ابھی موجود ہے، اور وہ اس طرح نہیں ہے جس طرح کہ سوچا جا رہا تھا کہ وہ اپنا شاید پولنگ سٹیشن 19-20 کے فرق سے جیتیں گے۔ یہاں پہ اگر اس جلسے کو دیکھا جائے تو راجہ صغیر احمد کی گرپ اپنی یونین کونسل پہ، آبائی یونین کونسل پہ ابھی بھی مضبوط ہے، باوجود اس کے کہ ان کے خلاف جو دڑے ہیں، دو دڑے اپنے اپنے انداز میں جو ہے وہ منظم ہو کے کام کر رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ ان کی حمایت حاصل ہے۔ ناظرین کرام، یہ محنت، یہ جوش و جذبہ اور یہ جوڑ توڑ جو ہے وہ تو 17 جولائی تک جاری رہے گا، اور 17 جولائی کو جب پولنگ ہو جائے گی اور شام کو جب نتائج آئیں گے تو تب ہی پتہ چلے گا کہ کون فاتح ہوتا ہے۔ لیکن ابھی PP7 کے حوالے سے جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے نمبر پہ جو ہے وہ راجہ صغیر احمد ہے، جبکہ دوسرے نمبر کے لیے پاکستان تحریک انصاف اور لبیک میں سخت مقابلہ ہے۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ سلامت رہیں، خدا حافظ۔